औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको मालूम है, मैं हूं आपका ट्यूटर, आपका टीचर, जो कि आपको पढ़ाता हूं ऑनलाइन और आपके लिए वीडियोस बनाता हूं ताकि मेरे बच्चों को ट्यूशन पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े, ताकि मेरे बच्चे घर पे रहें और अच्छे तरीके से तैयारी कर सकें। तो प्यारे बच्चों, मेरा साथ दीजिए, आइए इस मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। और प्यारे बच्चों ने बहुत सख्त मेहनत करनी है। आपको इंग्लिश का कोई इशू नहीं रहेगा। 1 क्लास से लेकर 12th तक इंशाल्लाह मैंने तमाम बुक्स की वीडियोस यूट्यूब पे डालनी है और मेरे बच्चों ने वहाँ से पढ़ना है और मुझे दुआओं में याद रखना है। तो चढ़ते हैं आज के लेसन की तरफ। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैर व आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, जैसे कि आपको मालूम है कि आज हम आपके लिए लेके आए हैं 10th क्लास की इंग्लिश यूनिट नंबर 1। यूनिट का नाम है जी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसाफ का पैकर। तो प्यारे बच्चों, इस लेसन की उर्दू ट्रांसलेशन, इस लेसन की एक्सरसाइज, इस लेसन की ग्लॉसरी, इस लेसन का थीम, इस लेसन के तमाम डिफ़िकल्ट वर्ड और उनकी प्रोनाउंसिएशन आपको इस वीडियो के अंदर सिखाई जाएगी। तो विदाउट वेस्टिंग आवर प्रीशियस टाइम बढ़ते हैं पहले सेगमेंट की तरफ, जो कि है ट्रांसलेशन का। जी तो बच्चे, सबसे पहले हम लोग करेंगे ट्रांसलेशन। जी तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हमारे पास पैराग्राफ नंबर 1 है और हम इसकी करेंगे उर्दू ट्रांसलेशन। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाइफ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी इज़ अ परफेक्ट मॉडल, एक परफेक्ट मुकम्मल मॉडल नमूना है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक मुकम्मल अमली नमूना है एंड एग्जाम्पल और मिसाल है फॉर द पीपल, उन लोगों के लिए, फॉर द पीपल हु, उन लोगों के लिए वांट टू अटेन, जो हासिल करना चाहते हैं, गुडनेस नेकी, पिटी, रहमदिली एंड सक्सेस और कामयाबी। जो लोग तकवा हासिल करना चाहते हैं, जो लोग नेकी हासिल करना चाहते हैं, गुडनेस नेकी, पिटी, तकवा एंड सक्सेस और कामयाबी हासिल करना चाहते हैं इन देयर इंडिविजुअल, अपनी इनफरादी ज़िंदगी में, एज वेल एज सोशल लाइफ, और अपनी माशरती ज़िंदगी में। जो लोग अपनी इन समाजी ज़िंदगी में या माशरती ज़िंदगी में नेकी, तकवा और कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल ज़िंदगी हमारे लिए एक अमली नमूना है। प्यारे बच्चों को समझ आ गई? हज़रत मोहम्मद लाइफ इज़ परफेक्ट मॉडल, एक मुकम्मल तौर पे मॉडल नमूना है एंड एग्जाम्पल और मिसाल भी है। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी एक मुकम्मल नमूना है हमारे लिए, उन लोगों के लिए जो नेकी, तकवा और कामयाबी अपनी इनफरादी ज़िंदगी में या अपनी माशरती ज़िंदगी में हासिल करना चाहते हैं। पीपल कैन सीक लाइट, लोग रहनुमाई हासिल कर सकते हैं, लोग रोशनी हासिल कर सकते हैं फ्राम द मैसेज, पैगाम से, एंड गाइडेंस और रहनुमाई से फ्राम हिज लाइफ, आपकी ज़िंदगी से। लोग आपकी ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं, ठीक है, गाइडेंस फ्राम देयर, या आपकी ज़िंदगी से सीख सकते हैं टू अचीव, हासिल करें परफेक्शन होता है बाय ऑल मीन्स समथिंग इज़ राइट, उसमें ज़रा सी गलती ना हो, उसे हम परफेक्शन कहते हैं। इन देयर मॉरल, व्हाट इज़ मॉरल कहते हैं प्यारे बच्चों इखलाकियात को। किसे कहते हैं? अपने मॉरल इखलाक को ठीक करना चाहते हैं। स्पिरिचुअल, रूहानी, इखलाकी, रूहानी एंड सोशल एरियाज और मशरती पहलू ऑफ लाइफ, जिंदगी के।
People can seek light from the message and goodness and guidance from his life. लोग आपकी ज़िंदगी से और आपकी रहनुमाई से सीख सकते हैं कि वो किस तरह से हासिल कर सकते हैं अपने अच्छे नेकी, इखलाकियात, रूहानी ज़िंदगी में और मशरती ज़िंदगी के तमाम मशरती पहलुओं से. He has set very high and noble ideals. He has set, आपने बुनियादें रख दी हैं, very high बहुत आला, and noble ideals. Noble ideas अजीम नज़रियात. Through his practical examples, अपने अमली मिसालों से for all mankind, तमाम बनी नौ इंसान के लिए to follow, कि वो उनकी पैरवी करें in every field of life, ज़िंदगी के हर मैदान में. आपने आला मिसालें, आला नज़रियात की मिसालें तमाम लोगों के लिए अमली तौर पर हमारे सामने रख दी हैं कि ज़िंदगी का कोई भी पहलू हो तो इंसान, बनी नौ इंसान, वो किसी भी मज़हब से हो तो वहाँ से रहनुमाई हासिल कर सकता है. प्यारे बच्चों को समझ आ गई? चलिए जी अब हम पढ़ते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ. जी तो प्यारे बच्चों पैराग्राफ नंबर 2 है हमारे पास. हजरत मोहम्मद प्रैक्टिकली प्रूव्ड, एक प्रैक्टिकल करके जो दिखा देते हैं हम लोग, ठीक है, जो हम लोगों के सामने एक काम करके दिखाना, इसे हम कहते हैं प्रैक्टिकली, अमली तौर पे. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिकली प्रूव्ड, आपने अमली तौर पर साबित किया दैट के नो वन कुड बी मोर जस्ट, कि कोई भी शख्स आपसे ज्यादा इंसाफ पसंद नहीं हो सकता, एंड इक्विटेबल, और लोगों को बराबर मसावी रखने वाला नहीं हो सकता, देन रसूलुल्लाह, अल्लाह रसूल ऑफ अल्लाह ऑलमाइटी, अल्लाह के रसूल से. अल्लाह के आपने अमली तौर पे साबित कर दिया कि कोई भी शख्स अल्लाह के रसूल से ज़्यादा इंसाफ पसंद और लोगों को मुसावी नहीं रख सकता, बराबरी का, यानी कि लोगों को बराबरी के हकूक देने जो आपने दिए वो कोई और नहीं दे सकता. इंसाफ भी और लोगों को बराबरी भी, यानी गरीब और अमीर का कंसेप्ट जो है आपने सबको कहा कि सब बराबर है, सब आदम की औलाद है. एज अ यंग ट्रेडर, एक नौजवान ताजर के तौर पर, यंग नौजवान ट्रेडर ताजर के तौर पर, ही अर्न, आपने कमाया, आप मशहूर हुए, अर्न मशहूर हो जाना, कमा लेना. हम कहते हैं कि यार उसने बड़ा नाम कमाया है, वो बड़ा मशहूर हुआ है, तो आपने कमाया, क्या कमाया? रेपुटेशन. रेपुटेशन एक नाम, ऑफ बीइंग एन ऑनेस्ट, अपनी ईमानदारी की वजह से, फेयर, ईमानदारी की वजह से, फेयर कहते हैं फिर मुनसिफाना तौर पे, जो आप मुनसिफ बन के फैसले करते थे, एंड जस्ट, और इंसाफ पसंद के तौर पर, बिजनेसमैन, एक ताजर के तौर पे, आप एक नौजवान ताजर के तौर पर एक नाम कमाया ईमानदारी की वजह से, मुनसिफाना फैसलों की वजह से और ईमानदारी की वजह से. ही ऑलवेज हैड फेयर, आप बिल्कुल साफ बयान करते थे, मुनसिफ थे, एंड जस्ट, और इंसाफ पसंद थे, डीलिंग्स, मामलात में. ऑल द पीपल, विद ऑल द पीपल, तमाम लोगों के साथ आप फेयर थे और जस्ट थे, इंसाफ पसंद थे और साफ साफ बात करने वाले थे. When the Kaaba was being constructed, जब काबा को तामीर किया गया, there arose a dispute. डिस्प्यूट छोटा लड़ाई झगड़ा जो चंद एक लोगों के दरमियान होता है, उसे हम डिस्प्यूट कहते हैं. There arose a dispute among the people, वहां पर लोगों के दरमियान एक झगड़ा खड़ा हो गया, रिगार्डिंग, रिलेटेड, ठीक है, मिलता जुलता, किससे? आप ब्लैक स्टोन, काले पत्थर, काले पत्थर को लेके एक छोटा झगड़ा कबीलों के दरमियान फैल गया. अब झगड़ा क्या था प्यारे बच्चों? झगड़ा ये था कि हर सरदार चाहता था कबीले का कि वो उठाकर हजर अस्वद को, काले पत्थर को अपनी जगह पे रखे. तो ये झगड़ा था.
اب وہاں پر جو بڑے قبیلے تھے، 4 بڑے قبیلے تھے، بنو ہاشم، بنو قریش، ٹھیک ہے، اور 2 باقی تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیونکہ انصاف پسند تھے، آپ نے ان 4 کو اکٹھا کیا اور ہی ایڈوائزڈ، آپ نے نصیحت کی، دا موسٹ اکویٹیبل پلان، ایک مساوی منصوبہ سب کے لیے دیا، ایک برابری کا منصوبہ سب کے لیے دیا، فار سیٹنگ آف دا بلیک اسٹون، کہ وہ کالے پتھر کو کس طرح سے اپنی جگہ پہ رکھ سکتے ہیں. دس پلیزڈ ایوری ون، اس سے ہر ایک خوش ہو گیا، اینڈ سیو دیم فرام اے ٹیریبل کنفلکٹ، اور ایک خطرناک قسم کے جھگڑے سے بچ گئے. تو آپ نے ایک چادر منگوائی، اس کے اندر کالے پتھر کو رکھوایا اور 4 سرداروں کو ایک ایک کونا تھما دیا، اسے اٹھائیں اور 4 اکٹھے مل کے رکھ دیں. تو 4 کو برابری مل گئی. تو اس میں آپ نے کتنی عقل مندی سے 4 کو دعوت دے دی. تو پیارے بچوں، یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی. نیکسٹ پڑھتے ہیں اگلے پیج کی طرف. پیارے بچوں، پری ریڈنگ کوشچن آ گیا، سوری وائل ریڈنگ کوشچن آ گیا. ہاؤ ڈیڈ دا ہولی پرافٹ ریزالو دا ایشو؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مسئلے کو کیسے حل کیا؟ ہی ایڈوائز دا موسٹ اکویٹیبل پلان، آپ نے ایک مساوی منصوبہ ان کو نصیحت کیا، فار دا سیٹنگ آف بلیک اسٹون، کالے پتھر کو اپنی جگہ پر رکھنے کے لیے، اینڈ سالو دا ایشو، اور اس مسئلے کو حل کر دیا. میرے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ نیکسٹ پیج کی طرف پڑھتے ہیں جی. اور نیکسٹ پیج ہمارے پاس ہے جی پیراگراف نمبر 3. ایز ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف مدینہ، ایز اے ہیڈ، سربراہ، آف اسٹیٹ، ریاست کا، آف مدینہ، مدینہ کی ریاست کے سربراہ کے طور پر، ہی ڈیسائیڈڈ، آپ نے ڈیسائیڈ، فیصلہ کر لینا، آل کیسز، تمام معاملات کا، آن میرٹ. پیارے بچوں، میرٹ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ قابلیت. میرٹ، قابلیت. تمام فیصلوں، تمام مسئلوں کا، جو تمام مسائل تھے ان کا جو فیصلہ تھا قابلیت کی بنیاد پہ کیا، ود جسٹس، انصاف کے ساتھ، اینڈ ایکویٹی، برابری کے ساتھ، ارسپیکٹو آف کلر، بغیر کسی ڈر کے، ارسپیکٹو، بغیر کسی ڈر کے، آف کلر، کہ یہ سوچے بغیر کہ اس کا رنگ گورا ہے، اس کا کالا ہے، اس کا سفید ہے، یہ بغیر کسی رنگ کے. کریڈ پیارے بچوں ہم کہتے ہیں، کریڈ کا مطلب ہوتا ہے مذہب، ایک عقیدہ، عقیدہ، بغیر کسی عقیدے کے کریڈ، عقیدہ، کلر، رنگ، اینڈ ریس، اور بغیر کسی نسل کے. آپ نے نسل کو بیچ میں لائے بغیر، رنگ، نسل اور عقیدے کو بیچ میں لائے بغیر، تمام مسائل کا حل جو ہے نا، تمام معاملات کو انصاف اور قابلیت کی بنا پر، ان کے تمام مقدمات کے فیصلے آپ نے انصاف پر اور قابلیت کی بنیاد پر کیے، بغیر سوچے سمجھے، بغیر رنگ، نسل اور تمدن کے. ٹھیک ہے میرے بچوں، یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی. عقیدہ، کریڈ، تمدن، عقیدہ بھی کہتے ہیں. کریڈ کا آپ نے میننگ لکھنا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے عقیدہ. کریڈ بغیر کسی، یہ کس عقیدے سے ہے، یہ وہ کس عقیدے سے ہے. آپ نے کبھی عقیدے کا کو بیچ میں نہیں لے کے آئے، کسی کو رنگ کی بنا پر کوئی فوقیت نہیں دی، کسی کو کہ یہ فلاں نسل سے ہے، یہ فلاں، اس کی برادری فلاں ہے، یہ ارائی ہے، یہ میاں ہے، یہ جناب چودھری صاحب ہے، یہ جناب ملک صاحب ہے. تو آپ نے ایسی، اسے ریس کہتے ہیں. اور مسلمان ہونا، کافر ہونا، ہندو ہونا، بدھائسٹ ہونا، تو بیٹا یہ کریڈ ہوتا ہے. اور کلر آپ کو پتہ ہے، یہ جناب گندمی ہے، یہ سفید ہے، یہ کالے ہیں، جیسے بدو ہوتے تھے. ٹھیک ہے، ہمارے جو برِ صغیر کے لوگ ہیں یہ فیئر کمپلیکشنز میں ہوتے ہیں، اور جو انگریز ہوتے ہیں وہ گورے سفید ہوتے ہیں. تو یہ کلر ہو گیا. اب آپ کو کلر، کریڈ مطلب عقیدہ، مسلم ہونا، کرسچن ہونا، ٹھیک ہے. اور ریس مطلب ذات پات، جسے ہم کہتے ہیں، جیسے ملک صاحب ہے، چودھری صاحب ہے، اور مغل صاحب ہے، رائٹ.
چلیے آگے بڑھتے ہیں، میرے بچوں کو یہاں تک سمجھ آ گئی؟ آپ نے بغیر کسی رنگ، نسل اور مذہب کے، عقیدے کے، آپ نے تمام مقدمات کے فیصلے قابلیت پہ اور انصاف پر کیے۔ Once a Quraysh woman was found guilty، ایک مرتبہ ایک قریش، یہ قریش جو قبیلہ تھا بیٹا اس وقت، یہ بہت معزز قبیلہ تھا، اور آپ کو پتہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس قبیلے سے، جس ذات سے آپ کا تعلق تھا وہ قریش ہے، قریش، تو قریش خاندان سے آپ کا تعلق تھا، تو قریش کی خاتون نے ایک نے چوری کر لی۔ اب وہ جو قبیلہ تھا وہ بڑا پریسٹیجیس تھا، بہت عزت مند تھا، بہت معزز قبیلہ تھا۔ اب اس کی کسی عورت کا مقدمہ ہو تو اس قبیلے کی تمام کی بےزتی ہوگی نا، تو اس لیے انہوں نے کیا کیا؟ Once a Quraysh woman was found guilty of stealing، غلطی ہو گئی اسے چوری کی۔ Some people wanted to save her، کچھ لوگ چاہتے تھے کہ اسے بچا لیں from punishment، سزا سے، in order to protect the honor of the family of the Quraysh، کیونکہ یہ قریش خاندان کی عزت اور بےزتی کا معاملہ تھا۔ سوری they asked حضرت اسامہ بن زید، اچھا حضرت اسامہ بن زید جو ہے یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے پیارے صحابی اکرام میں سے شمار ہوتے تھے، تو انہوں نے رشوت کے لیے، یعنی کہ یوں سمجھیں سفارش کروانے کے لیے حضرت اسامہ کو آگے کر دیا کہ آپ جا کے ریکویسٹ کریں گے، آپ کی بات نہیں ٹالتے نبی پاک، ٹو انٹرسیڈ آن ہر بیہاف، کہ اس کا مقدمہ ان سے بات چیت کی دیے ان کے بیہاف پہ۔ حضرت اسامہ ریکویسٹڈ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹو فارگیو ہر، حضرت اسامہ بن زید نے جا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ یا رسول اللہ اسے معاف کر دیجیے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویری فیوریسلی سیڈ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غصے میں غضبناک ہو گئے اور کہا اور فرمایا، فیوریسلی غصے سے غضبناک ہو جانا، سیڈ فرمایا، بنی اسرائیل واز رینڈ، ایک قوم پہلے تھی جس کا ذکر قرآن پاک کی سورۃ بقرہ میں بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل اذکروا نعمت اللہ تھی، رینڈ بنی اسرائیل تباہ و برباد ہو گئے بیکاز آف دس، اسی وجہ سے کہ امیروں کو سفارش کر کے چھڑوا لیا جاتا تھا، غریب پر قانون لاگو ہو جاتا تھا، غریبوں کو سزا ملتی تھی، تو اس لیے وہ معاشرہ برباد ہو جاتا ہے، جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا وہ برباد ہو جاتا ہے، تو اس لیے بنی اسرائیل برباد ہو گئے تھے۔ They applied law to the poor، کیونکہ وہ غریبوں پر قانون اپناتے تھے، and forgive the rich، اور امیروں کو معاف کر دینا چاہیے، جبکہ ایکویٹی اسی بات کا نام ہے کہ دونوں کو برابری کے حقوق دیے جائیں، آپ نے ہمیشہ برابر، غریب امیر، ٹھیک ہے، اور رنگ نسل پات کسی چیز کو آپ بیچ میں نہیں لاتے تھے، ہمیشہ میرٹ پہ فیصلے کرتے تھے۔ پیارے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ چلیں اگلے پیج پہ چلتے ہیں جی۔ کوشچن آ گیا جی وائل ریڈنگ کا، وائی ڈیڈ قریش تھنک دیٹ دا ہولی پرافٹ وڈ فارگیو دیم، قریش والے یہ کیوں سوچتے تھے کہ نبی پاک انہیں معاف کر دیں گے؟ کیونکہ انہوں نے سفارش کے لیے حضرت اسامہ بن زید کو بھیجا، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسامہ بن زید کی کسی بات کو نہیں ڈالتے، کیونکہ یہ صحابی بہت پیارے تھے نبی پاک کے، اور دوسری طرف یہ قریش خاندان کی عزت کا معاملہ تھا کہ ان کی خاتون چوری میں ملوث پائی گئی تھی، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ ہماری سزا نہیں دی جائے گی، تو انہوں نے سفارشی بھیجا۔ تو پھر کیا ہوا دیکھتے ہیں، بیکاز ہولی پرافٹ واز ہمسیلف فرام قریش، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی تعلق اسی قریش قبیلے سے تھا، دیٹ از وائی دے آسکڈ حضرت اسامہ بن زید، اس لیے انہوں نے حضرت اسامہ بن زید سے کہا ٹو انٹرسیڈ آن ہر بیہاف، کہ یہ معاملہ ان کو سفارش کیجیے ان کے بیہاف پہ۔ تو ہولی پرافٹ ویری فیوریسلی سیڈ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے سے فرمایا، بنی اسرائیل واز رینڈ، بنی اسرائیل تباہ و برباد ہو گئے تھے بیکاز آف دس، اسی وجہ سے۔ دے اپلائڈ لا ٹو دا پور، کیونکہ وہ غریبوں پر قانون اپناتے تھے، اینڈ فارگیو دا رچ، اور امیروں کو معاف کر دیتے تھے۔
پیارے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ چلیں جی آگے بڑھتے ہیں. جی تو پیارے بچوں آگے ہمارے پاس نیکسٹ ہے ڈیورنگ دا سرمن. سرمن خطبے کے دوران، تقریر کے دوران. این انصاری، ایک انصار کے رہنے والا جو شخص، اسے ہم انصاری کہتے ہیں. سینگ سم مین فرام ٹرائب آف بنو طلبہ. میں نے بتایا نا کہ ان کے قبیلے ہوتے تھے، ہر قوم کا ایک قبیلہ ہوتا تھا. این انصاری، ایک انصار کے رہنے والا وہاں بیٹھا ہوا تھا. سینگ سم مین، جس نے کچھ لوگوں کو دیکھا. فرام دا ٹرائب آف بنو طلبہ، بنو طلحہ کے یا طلبہ کے کچھ لوگ وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے. سٹنگ دیئر، وہاں پر بیٹھے تھے. اسٹوڈ اپ، یہ انصاری صاحب وہاں پر کھڑے ہوئے. اینڈ پوائنٹڈ ٹوورڈ، اور ان کی طرف اشارہ کیا. پوائنٹڈ ٹوورڈ دیم، ان کی طرف اشارہ کیا. اینڈ سیڈ، اور فرمایا، کہا، او رسول آف اللہ، اے اللہ کے رسول. دیئر انسیسٹرز، ان کے آباء و اجداد نے. کلڈ، قتل کر دیا تھا. A member of our family، ہمارے خاندان کے ایک ممبر کو ان کے آباء و اجداد نے قتل کر دیا تھا. We appeal to you، ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں. To get one of them hanged، ان میں سے بھی ایک کو لٹکا دیا جائے. In exchange، بدلے میں. For that، اس کے بدلے میں ان میں سے بھی ایک کو لٹکا دیا جائے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم replied، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا. The revenge of the father، باپ کا بدلہ. cannot be taken، نہیں لیا جا سکتا. on his son، اس کے بیٹے سے. کہ باپ نے غلطی کی اور اس کا بدلہ اس کے بیٹے سے نہیں لیا جا سکتا. پیارے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ تو آگے بڑھتے ہیں. The Rasul was صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم was so well known، آپ اس قدر مشہور ہو چکے تھے. for his justice، اپنے انصاف کی وجہ سے. that کے even، یہاں تک کہ the Jews، یہودی بھی. who were his bitter enemies، جو آپ کے سخت ترین مخالفین تھے. brought their suits، اپنے معاملات، اپنے کیسز لے کر آتے تھے. to him، آپ کے پاس. and he decided، اور آپ فیصلے فرماتے تھے. in cases، ان مقدمات کے. in accordance with the Jewish law، یہودیوں کے قانون کے مطابق آپ ان کے فیصلے، ان کے مقدموں کے فیصلے فرمایا کرتے تھے. he very strictly، آپ بڑی سختی کے ساتھ. followed، پیروی کرتے. the commandment of اللہ، اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی جو کہ قرآن پاک میں ہے. if they decline، they cannot hurt you in the least، اور اگر وہ انکار کر دے. decline، انکار کر دے، منہ موڑ لیں. they cannot hurt you، تو وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. in the least، اور جو کچھ مرضی کر لیں. if you judge، اور اگر آپ فیصلہ کرو. judge in quietly between them، تو خاموشی سے ان کے درمیان فیصلہ فرما دیجئے. for اللہ loves those، کیونکہ اللہ ان سے پیار کرتا ہے. for اللہ loves، اللہ محبت کرتا ہے. those، ان سے. who judge in equity، جو مساوات کی بنیاد پہ فیصلہ کرتے ہیں، جو مساوات کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کرتے ہیں، اللہ ان کو پسند کرتا ہے. پیارے بچوں کو یہاں تک سمجھ آ گئی؟ جی تو آگے بڑھتے ہیں. Why did non-Muslim trust the Holy Prophet؟ یہ جو غیر مسلم تھے وہ نبی پاک پر کیوں بھروسہ کرتے تھے؟ جب اگر بھروسہ کرتے تھے تو پھر تو انہیں مسلمان ہو جانا چاہیے تھا. چلیے دیکھتے ہیں اس کا آنسر. آنسر ہے جی the non-Muslim trusted the Holy Prophet، غیر مسلم نبی پاک پر یقین رکھتے تھے. because، کیونکہ he was well known for his justice، کیونکہ آپ اپنے انصاف کی وجہ سے مشہور تھے. and decided cases in equity، اور تمام مقدموں کا فیصلہ مساوات کی بنیاد پہ دیتے تھے. بچوں کو سمجھ آ گئی؟ چلیے جی آگے بڑھتے ہیں.
जस्टिस इंसाफ डिमांड मुतालबा करता है दैट के इट शुड बी अपहेल्ड कि ये इस कदर वसी हो इन ऑल द सर्कमस्टांसेस तमाम मामलात में तमाम पहलुओं में सर्कमस्टांसेस पहलू मामलात इससे इवन यहाँ तक कि इफ इट गोज अगेंस्ट वंस ओन कि अगर ये किसी एक के खिलाफ भी हो आर वंस फैमिली या फिर किसी के खानदान के आर रिलेशंस या उसके रिश्तेदारों के ऑल ऑफ हिज लाइफ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जज अदर्स कंपेनियंस टू बी जस्ट ऑल ऑफ हिज लाइफ आपने अपनी पूरी जिंदगी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जज फैसले दिए अदर पीपल्स अफेयर दूसरे लोगों के मामलात के विद जस्टिस ईमानदारी के साथ एंड टोल्ड हिज कंपेनियंस और अपने साथियों को बताया टू बी जस्ट कि वो भी इंसाफ से काम लें। इट इज रिपोर्टेड ये बयान ये एक रिवायत है बाय हजरत अली फरमाते हैं हजरत अली से एक रिवायत है दैट अल्लाह रसूल सेड अल्लाह के रसूल ने फरमाया टू हिम उनसे व्हेन टू men come to you for judgment जब दो लोग आपके पास फैसले के लिए आए you to judgment never decided in favor of one तो किसी एक के साइड लेकर फैसला नहीं करना विदाउट hearing the argument of the other दूसरे की दलील सुने बगैर it is then most likely that you will know the truth तो इससे आपको सच्चाई का पता नहीं चलेगा। हजरत माविया रिपोर्टेड अल्लाह रसूल सेइंग हजरत माविया से रिवायत है कि नबी पाक ने फरमाया एनी रूलर आर जज कोई भी मुनसिफ या हुक्मरान या कोई भी जज हु क्लोजेज हिज डोर्स जो अपने दरवाजे बंद कर लेता है ऑन द पुअर गरीबों पे द नीडी एंड द डेस्टिट्यूट जरूरतमंद पे या वो लोग जिसकी इनकी अशद जरूरत होती है अल्लाह क्लोजेज हिज डोर तो अल्लाह भी उन पर अपने दरवाजे बंद कर लेता है। व्हेन ही बिकम नीडी एंड डिस्टिट्यूट जब वो जरूरतमंद होता है जब वो मस्कीन बन जाता है तो अल्लाह भी अपने दरवाजे उस पर बंद कर लेता है यानी जो लोगों के लिए दरवाजे बंद करते हैं अल्लाह उनके लिए दरवाजे बंद कर लेता है। ये तो सिंपल सा रूल है। प्यारे बच्चों को समझ आ गया चलिए आगे बढ़ते हैं। What advice did the Holy Prophet give to Hazrat Ali? What advice did the Holy Prophet give to Hazrat Ali? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद हजरत अली को क्या नसीहत फरमाई थी? What advice? Holy Prophet gave advice to Hazrat Ali. नबी पाक ने हजरत अली को नसीहत फरमाई when two men come to you for judgment जब दो लोग झगड़े के लिए आपके पास आए never decide in favor of the one तो किसी एक के हक में उसकी फेवर में फैसला ना करें hearing the argument of the other जब तक आप दूसरे के दलील बात सुन ना लें। it must likely that you will know the truth तो जब आप दोनों की बातें सुन लेंगे तो आपको असल सच्चाई सामने आ जाएगी कि मामला खराब किधर से है। Discuss with the students the social and political situation of Medina during the lifetime of the Holy Prophet. While Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was on his deathbed, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर मर्ग पे थे वफात होने से पहले चंद लम्हात पहले ही proclaimed आपने ऐलान फरमाया if I owed something to anyone अगर मैंने किसी का कुछ लेना देना हो or if I wronged any person या मैंने किसी के साथ कुछ गलत किया हो or damaged anyone's property या किसी की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया हो और ऑनर या किसी की इज्जत को नुकसान
کسی کی عزت کو نقصان پہنچایا ہو. مائی پرسنز میرے لوگوں، مائی آنر، مائی پرسنز میرے لوگوں، مائی آنر میری عزت، اینڈ مائی پراپرٹی اور میری جائیداد آر ہیئر یہی بھی ہے. یو مے ٹیک ریونج آن می آپ بھی مجھ سے بدلہ لے سکتے ہیں. ان دس ورلڈ اس دنیا میں. دیر واز اے کمپلیٹ سائلنٹ ایک مکمل طور پہ خاموشی تھی. اونلی ون پرسن ڈیمانڈیڈ صرف ایک ہی شخص نے کچھ ڈیمانڈ کیا. فیو درہم اس کے چند ایک درہم تھے which were paid to him جو کہ اسے ادا کر دیے گئے. یہاں تک بچوں کو سمجھ آ گئی. What does the word proclaimed mean? Proclaimed کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اعلان کرنا. The word proclaim means announced or declare publicly or officially. دفتری طور پہ یا عام عوام کے اندر جب آپ کوئی چیز اعلان کرتے ہیں تو اسے آپ proclaimed کہتے ہیں. یہاں تک پہلے بچوں کو سمجھ آ گئی. آٹھواں پیراگراف آ گیا جی. اللہ رسول proved اللہ کے رسول نے ثابت کر دیا by his own example اپنی مثالوں کے ذریعے that کہ no one could be more firm or justice than him کہ کوئی بھی شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ایماندار اور زیادہ منصف نہیں ہو سکتا. even if it was against his own interest یہ اگرچہ ان کے اپنے فائدے کی بھی بات ہو تو پھر بھی وہ ہمیشہ انصاف کو آگے رکھتے ہیں. are the interest of those who were near and dear to him اور وہ لوگ جو انصاف جو ان کے قریب ترین رہتے ہیں. he decided every cases brought to him آپ ہر مقدمے کا فیصلہ فرماتے تھے جو بھی ان کے پاس لایا جاتا تھا. by friend کسی دوست کے ذریعے اور foe with just تو آپ اس کا فیصلہ فرماتے تھے جسٹس ایمانداری سے انصاف سے. وداؤٹ فیئر بغیر کسی ڈر کے اور فیور یا کسی ایک کو ایج دینے سے کسی ایک کو فائدہ دینے کے. A person of such magnitude transcends with the barrier of the time and space تو ایسے ہی وقت لوگ کسی بیریئر سے نہیں گزرتے بلکہ وہ ٹائم اور سپیس میں آگے نکل جاتے ہیں، بہت آگے نکل جاتے ہیں. پیپل آف آل ایجز تمام عمر کے لوگ کین فائنڈ سم تھنگ ان ہز لائف اپنی زندگی میں اسے کچھ نہ کچھ ضرور ملتا ہے. ٹو پرووائڈ them with guidance in their various field of activity کیونکہ زندگی کے کافی سارے معاملات میں اس سے انہیں رہنمائی ملتی ہے. The holy قرآن پاک clearly mentions that this aspect of life زندگی کا یہ پہلو بڑا اچھے طریقے سے اجاگر کرتا ہے. Indeed in the رسول of اللہ یہاں تک کہ اللہ کے رسول میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم have a good example to follow کہ ان کے پاس ایک اچھی مثال ہے اس کو فالو کریں. who hopes for the meeting with جو کہ صبح سے انتظار کر رہے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ ایک میٹنگ کریں. اللہ اینڈ the last day اللہ اور آخری دن اس میٹنگ کا ایجنڈا اینڈ ریمیمبرنس اللہ مچ اور اللہ کو بہت زیادہ یاد کریں. یہاں تک بچوں کو سمجھ آ گئی. چلیں جی اب اگلے پیج پہ پڑھتے ہیں. تھیم آ گیا جی. اس لیسن کا تھیم ہے جی Allah's messenger is great example all of mankind. اللہ کے رسول اللہ کے پیغمبر کے جو مثالیں ہیں وہ تمام بنی نوع انسان کے لیے. A number of incident gave evidence ایک بہت بڑی تعداد واقعات کی جو کہ یہ ثبوت دیتی ہے ایویڈنس ثبوت دیتی ہے ٹو بی پروفٹ جسٹس کہ نبی پاک کتنے انصاف والے تھے. he abided by Allah's command وہ اللہ کا حکم پر پورا اترتے تھے فالو کرتے تھے. even with non-Muslim یہاں تک کہ غیر مسلموں کے ساتھ بھی. and never made any concession اور کبھی کوئی رعایت نہیں لیتے تھے in implementation of justice انصاف کو لاگو ہونے میں. the holy prophet dealing with the non-Muslim
is the best example follow of the Muslim Holy Prophet dealing with non-Muslim. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गैर मुस्लिम से रवैया बेहतरीन उसकी जो मिसाल है वो ये है कि फॉलो फॉर द मुस्लिम कि तमाम मुसलमान आपकी इन ये जो डीलिंग्स हैं इन पे अमल करता है। यहाँ तक बच्चों को समझ आ गई। ग्लॉसरी है जी इंसेस्टर्स, फोर फादर्स, डिस्टेंस रिलेशन समबॉडी। डेस्टिट्यूट है जी विद नो मनी और पेंशन। इक्वेबल फेयर, फर्म, डेफिनेट। फो कहते हैं जी एन एनिमी इन बैटर और वार। इंटरसीड टू स्पीक इन सपोर्ट ऑफ somebody. Magnitude, importance of, effect of, have to give someone's amount. Revenge बदले को कहते हैं something that you do, hurt or punishment someone because they have hurt you. और seek होता है to get, तलाश करना। यहाँ तक बच्चों को समझ आ गई। सॉल्व एक्सरसाइज, तो ये एक्सरसाइज हमने सॉल्व की हुई है। इसके बाद हमारे पास है जी गिव अप मीनिंग ऑफ ईच वर्ड टू यूज द लेसन। मॉडल मीनिंग है रेप्लिका, पिटी गुडनेस, ठीक है जी, तकवा और नेकी, इटर्नल ओवरलास्टिंग, देर तक, देर पा, अर्न मेक नाम को मानना, सरमन लेक्चर खुतबा, रिवेंज बदला, कमेंडमेंट डायरेक्टिव, अपहेल्ड सपोर्ट, डेस्टिट्यूट फॉर, प्रोक्लेम स्टेट पब्लिकली ऐलान करना, ट्रांसेंड्स एक्सीडेड पर जाना। यहां तक बच्चों को समझ आ गई। चूज द अप्रोप्रिएट सिनोनिम ऑफ द फॉलोइंग वर्ड। इक्विटेबल, देखते हैं इसका क्या आएगा, फेयर। इंसेस्टर, अबव अजदाद, इसका देखते हैं जी कहां पे आएगा, रिलेटिव्स पे। फोर फादर्स, सॉरी इंसेस्टर्स, फोर फादर्स, तो इसके लिए इंसिडेंट है, फोर फादर था या प्रीडेसर है। फो रिलेटिव, एनिमी, फ्रेंड, तो क्या आएगा, फो दुश्मन को कहते हैं। फर्म, एक्सपेंसिव, पावरफुल, परसिस्टेंट, तो देखते हैं क्या आएगा, परसिस्टेंट। ग्लोरियस, लस्ट्रस, स्प्लेंडेड या फैबुलस, तो देखते हैं क्या आएगा, splendid. Give the meaning of the following phrasal verbs and use these phrasal verbs in their sentences. Guilty of, belong to, exchange for, in accordance with. तो वर्ड देखते हैं जी, guilty of, capable of, capable of, guilt. After stealing, Shoaib was feeling guilty. Belong to, this house belong to Mehboob. Exchange for, we have new chemistry teacher, exchange for old one. In accordance with, according to, complete your homework in accordance with your teacher instructions. यहाँ तक बात समझ आ गई। Reading comprehension. Choose the correct option. In paragraph number 1, dash details of Rasul's characters are given. क्या आएगा इसमें, specific. दूसरा है the key idea of paragraph number 2 is Hazrat Muhammad was just and fair
even before his نبوت. تیسرے نمبر پر دیکھتے ہیں جی ایکسچینج examples given in the paragraphs 3 and 4 shows that Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a just head of the state. Paragraph number 5 show that dash کیا آئے گا اس میں The justice of Hazrat Muhammad was a source of peace and security for the non-Muslims. Number 5 پہ to whom did Rasulullah give the following advice. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے to whom did Rasulullah give کسے دیا the following advice یہ نصیحت. When two men come to you for judgment جب دو لوگ آئے فیصلے کے لیے never decide in favor of the one تو کسی ایک کی فیور نہیں دینی سائڈ نہیں دینی hearing the argument of the other دوسرے کی دلیلیں سنیں بغیر. It is then most likely that you will know the truth کہ اس کا مطلب یہ الٹیمیٹلی کہ آپ سچائی کو جانتے ہیں. تو دوسرے کا آئے گا حضرت علی. آگے بڑھتے ہیں جی. Identify the following sentences and supporting details. Topic sentence اور exemplary details ہمارے پاس یہاں پہ. حضرت محمد as an embodiment of the justice. ٹاپک سینٹینس اس میں کیا آئے گا جو ہم نے پیچھے دیکھا ہے اس میں ٹاپک سینٹینس آئے گا ایز اے ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف مدینہ ہی ڈیسائیڈڈ آل دا کیسز آن میرٹ ود جسٹس اینڈ ایکوٹی irrespective of color, creed and race. Example, once Quraysh woman was found guilty of stealing. Some people wanted to save her from the punishment. کچھ لوگ اس سزا سے بچانا چاہتے تھے in order to protect the honor of the family of the Quraysh. قریش کے خاندان کی عزت اور معیار کو. They asked حضرت اسامہ بن زید انہوں نے حضرت اسامہ بن زید سے فرمایا to intercede on her behalf کہ اپنے بیاف پہ اس کو چیک کرو. حضرت اسامہ نبی پاک کو ریکویسٹ کرو. حضرت اسامہ ریکویسٹ دا ہولی پرافٹ ٹو فارگیو ہر کہ آپ حضرت اسامہ بن زید نے فرمایا کہ نبی پاک اسے معاف کر دیجئے. دا ہولی پرافٹ ویری فیورسلی سیڈ حضرت محمد نے سخت غصے میں فرمایا بنی اسرائیل واز رینڈ بیکاز آف دس بنی اسرائیل تباہ و برباد ہو گئے تھے صرف اسی وجہ سے. دے اپلائڈ لا ٹو دا پور کیونکہ وہ غریبوں پر قانون اپناتے تھے اینڈ فارگیو دا رچ اور امیروں کو معاف کر دیتے تھے. یہاں تک بچوں کو سمجھ آ گئی. Answer the following question. How can people achieve perfection in moral, spiritual and social life? تو اس کا آنسر یہ ہے people achieve perfection in moral, spiritual and social life in the fight of the message and guidance from the life of the Holy Prophet. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم سیکھ سکتے ہیں. How did the Holy Prophet set high noble ideas? So Holy Prophet has set very high and noble ideas through his practical examples all mankind to follow every field of life کہ ہر ایک مسلمان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام اسوہ حسنہ کی پیروی کرنی چاہیے. How are the people of Makkah convinced the Holy Prophet justice before Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم ahead. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے how the people of Makkah conceived of the Holy Prophet just نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے انصاف کو کس طرح سے دیکھتے تھے. The people of Makkah convinced the Holy Prophet justice even before his prophethood as a young trader. ایک نوجوان
ताजर के तौर पर ही अर्न द गुड रेपुटेशन, आपने एक अच्छा नाम कमाया, ऑफ बीइंग एन ऑनेस्ट, ईमानदारी की वजह से, फेयर लेन देन में साफ, एंड जस्ट बिजनेसमैन, और इंसाफ पसंद ताजर आदमी के तौर पर। ही ऑलवेज हैड फेयर एंड जस्ट डीलिंग विद ऑल द पीपल, आप हमेशा इंसाफ पसंद थे तमाम लोगों के साथ मामलात में। इवन व्हेन द काबा वाज बीइंग कंस्ट्रक्टेड, जब काबा तमीर किया गया, देयर अरोज अ डिस्प्यूट अमंग द पीपल, वहाँ पर लोगों के दरमियान एक मसला हो गया रिगार्डिंग टू द ब्लैक स्टोन, काले पत्थर की वजह से। व्हाट स्टैंडर्ड ऑफ जस्टिस डिड यू प्रॉफिट प्रैक्टिस एज अ हेड ऑफ द स्टेट ऑफ मदीना? As the head of state of Medina, he decided all the cases on the merit with justice and equity, irrespective of color, creed and race. तर्जुमा आपको पता है, पहले बार कर चुका हूँ, तो आगे बढ़ते हैं। What made the non-Muslim bring their suits to the Holy Prophet? Non-Muslim brought their suit to the Holy Prophet and he decided cases according to with their law. So next question है हमारे पास आंसर। The Holy Quran clearly mentioned this aspect of life. We have indeed in the messenger of God a good example, no conduct for anyone whose hope is in God and the final day. तो ग्रामर का पोर्शन है जी हमारे पास, कंक्रीट नाउन और एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर हम सीखेंगे ग्रामर में कंक्रीट नाउन और एब्स्ट्रैक्ट नाउन। कंक्रीट नाउन हमारे पास वो होता है द अंडरलाइन वर्ड आर कंक्रीट और मटेरियल नाउन, दे रेफर टू अ कंक्रीट थिंग, जैसे फादर, सन, डॉटर, सिस्टर, लाहौर, जो सॉलिड फॉर्म में हो, ठीक है, उन्हें हम कंक्रीट कहते हैं। और एब्स्ट्रैक्ट वो होते हैं जिन्हें, जैसे जस्टिस है, इंसाफ, इक्विटी, ब्रेवरी, ठीक है जी, और लॉयल्टी, स्टीलिंग, ये तमाम चीज़ें एब्स्ट्रैक्ट नाउन में आती हैं। तो देखिए एग्जाम्पल, ही डिसाइडेड देयर केसेस विद इक्विटी एंड जस्टिस। इक्विटी एंड जस्टिस क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। और कंक्रीट में हम देखते हैं द रिवेंज ऑफ अ फादर कैन नॉट बी टेकन बाय हिज सन। फादर एंड सन क्या है? कंक्रीट नाउन। तो इसी तरह से ये आपके पेपर में आएंगे, तो आपने बताना होगा कि ये कंक्रीट है या एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। प्यारे बच्चों को यहाँ तक समझ आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। आइडेंटिफाई वेदर द ईच अंडरलाइन वर्ड इज कंक्रीट और एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो ये आपके पेपरों में आएगा कि ये कंक्रीट है या एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। शी पुट्स इन मच एफर्ट into her studies as she wants to secure her good marks. Studies क्या है? कंक्रीट है या एब्स्ट्रैक्ट है? तो हम देखते हैं ये क्या है जनाब, एफर्ट, स्टडीज और एब्स्ट्रैक्ट। तो एफर्ट एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, एफर्ट ये हाईलाइट भी किया हुआ है, और स्टडीज क्या है? कंक्रीट है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन, सॉरी, स्टडीज क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, कंक्रीट नहीं है ये, स्टडीज एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। तो आगे हम देखते हैं दूसरा सेंटेंस, दे रिकमेंडेड हिम फॉर हिज जस्टिस एंड ट्रूथफुलनेस। जस्टिस एंड ट्रूथफुलनेस क्या है हमारे पास? जस्टिस एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, और ट्रूथफुलनेस ये भी हमारे पास क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। कीप द बॉल्स इन दैट बास्केट। अब बास्केट एक कंक्रीट है और बॉल भी क्या है? कंक्रीट है। तो ये दोनों क्या आएंगे? कंक्रीट नाउन। ऊपर वाले दोनों एब्स्ट्रैक्ट नाउन थे, और अब हमारे पास बास्केट ये एक सॉलिड फॉर्म में है, बास्केट भी एक सॉलिड फॉर्म में, तो ये कंक्रीट नाउन है, बास्केट भी कंक्रीट है। ओके, नेक्स्ट हम 4 नंबर पे देखते हैं, द डिसऑनेस्ट ट्रेडर, ट्रेडर ताजर, इज लूजिंग द ट्रस्ट ऑफ हिज कस्टमर्स।
कस्टमर्स और ट्रेडर क्या है? कंक्रीट है। कस्टमर और ट्रेड ये पाए जाते हैं ना, इन्हें हम फील कर सकते हैं, तो ये हमारे पास कंक्रीट आ गया। ही डिड नॉट टेक गुड केयर ऑफ हिज पेट। अब पेट और केयर ऑफ या गुड, तो ये हमारे पास क्या आ गया? केयर करना, ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, और पेट हमारे पास कंक्रीट है। यहां तक बच्चों को समझ आ गई। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ। चूज विदर ईच सेंटेंस नीड अ आइडेंटिफाइड आर्टिकल ए एंड एन एंड डेफिनेट आर्टिकल द। तो इसमें से दा कहाँ पे लगता है और एन और आ कहाँ पे लगता है? ही आस्क्ड मी डैश वेरी हार्ड क्वेश्चन, इसमें क्या आएगा देखते हैं, आ। दूसरे नंबर पर डैश क्वेश्चन दैट ही आस्क्ड मी वाज इजी, इसमें देखते हैं क्या आएगा, द क्वेश्चन दैट ही आस्क्ड मी वाज इजी। हैव यू सीन डैश माई स्कार्फ, क्या आएगा, द। Have you seen my scarf? Scarf के लिए दा लगेगा। Could you please pass me dash salt? A salt, the salt, and salt, तो the salt आएगा। Is there dash good restaurant around here? दा आएगा, आ आएगा या एन आएगा, आ आएगा इसमें। नेक्स्ट हम देखते हैं dash restaurant that my friend owns is very good, तो इसमें क्या आएगा, द रेस्टोरेंट। आई हैव सेवरल डैश गुड फ्रेंड्स, आ एंड द गुड फ्रेंड्स। ओके, ये तो द UAE जो ऐसे लिखा जाए अल्फाबेट्स में, और तो हम उनके साथ दा लगाते हैं। ऊपर वाले में आई हैव सेवरल गुड फ्रेंड्स, द फॉर सेवरल, दा आएगा, आ आएगा या एन आएगा, एन, तो यहां पर हमारे पास क्या आ जाएगा, दा आएगा, क्या आएगा, दा, THE, दा, राइट। इफ आई विल सी यू इन डैश वीक, a week, n week, the week, देखते हैं क्या आएगा, a week। I'm on dash vacation until Monday, तो देखते हैं इसमें क्या आएगा, a। Noun phrase is a group of words that does the work of a noun. For example, as a young trader, he earned his good reputation of being an honest, fair and just businessman। तो ये एज अ यंग ट्रेडर और बिजनेसमैन हमारे पास क्या है, नाउन फ्रेजेस है, और एन, ऑनेस्ट एंड फेयर ये भी हमारे पास नाउन फ्रेजेस की एक फॉर्म आ गई। अंडरलाइन द नाउन फ्रेजेस इन द गिवन सेंटेंसेस, तो इसमें देखते हैं अंडर नाउन फ्रेजेस कौन कौन से हैं। एन ओल्ड फैशन हैट, ये क्या है, नाउन फ्रेज है। दूसरे में देखते हैं वी डिस्कवर्ड फाहज प्लान, तो फाहज प्लान क्या है, नाउन फ्रेज है। रोलिंग स्टोन गैदर्ड नोमोस, इसमें नाउन फ्रेज क्या है, रोलिंग स्टोन। द रिसेंट फ्लड काज्ड हैवी डैमेज, तो इसमें नाउन फ्रेज क्या है, रिसेंट फ्लड। एन ओरल प्रेजेंटेशन कैन बी इंटरेस्टेड, तो इसमें नाउन फ्रेज क्या है हमारे पास, अच्छा, हैवी डैमेज भी हमारे पास नाउन फ्रेज है। तो नीचे वाले में देखते हैं एन ओरल प्रेजेंटेशन, ये भी हमारे पास नाउन फ्रेज है। जी, तो प्यारे बच्चों फिल इन द ब्लैंक्स है हमारे पास आइडेंटिफाइड एंड पास्ट कंटिन्यूअस। पास्ट आइडेंटिफाइड इनडेफिनेट, सॉरी, पास्ट इंडेफिनेट एंड पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, तो ये हमने फिल करने हैं। व्हाट डैश यू डू व्हेन आई डैश यू लास्ट नाइट, तो देखते हैं इसमें क्या आएगा, व्हाट वर यू डूइंग व्हेन आई
called you last night. प्यारे बच्चों को समझ आ गई। दूसरे में देखते हैं, I was sitting in the cafe when you called me. पहले में was verb के साथ ing और दूसरे में second form, या यहाँ पे पहले में second form आ गई, when you arrived at the bus stand, who was there. Shamsa was watching the film when she heard the noise. When Dash played tennis, when we were आएगा बेटा, ये was नहीं है, इसको ठीक कर लीजिए। were playing tennis when, ये टाइपिंग में मिसप्लेस हो गया। when Javed hurt his ankle. क्लियर? तो प्यारे बच्चों अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ। पंक्चुएट द फॉलोइंग। अब देखिए ड्यूरिंग सबसे पहले जो कैपिटल होता है वो कैपिटल होना चाहिए। पहला वर्ड, द सरमन एन अंसारी सीइंग सम मैन फ्रॉम द ट्राइब ऑफ बनु। बनु का बी कैपिटल करेंगे। तला तला का टी कैपिटल होगा, सिटिंग देयर। इसके बाद कॉमा, स्टूड अप एंड पॉइंटेड टुवर्ड देम एंड सेड। सेड के बाद इन्वर्टेड कॉमास, ओ रसूल ऑफ अल्लाह, sign of exclamation, their ancestor killed member of our family, comma, we appeal you to get one of them hanged in exchange of that. तो यहाँ पर full stop, the Rasul are capital replied, comma, ऊपर inverted comma, the revenge of a father cannot be taken by his son, full stop और inverted commas close. तो नेक्स्ट पेज पे इसको सॉल्व कर लेते हैं। ड्यूरिंग द सरमन, कॉमा, एन अंसारी का ए कैपिटल, सीइंग सम मैन फ्रॉम द ट्राइब ऑफ बनु, बनु का बी कैपिटल, तलवा का टी कैपिटल, सिटिंग देयर, स्टूड अप, कॉमा, पॉइंटेड टुवर्ड देम, कॉमा, एंड सेड, कॉमा, इन्वर्टेड कॉमास, ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, देयर सिस्टर किल्ड अ मेंबर ऑफ आवर फैमिली, फुल स्टॉप, we appeal you to get one of them hanged in exchange of that, commas close, full stop, inverted commas begin, the holy prophet replied, comma, inverted commas, the revenge of a father cannot be taken by his son, close, और inverted commas close हो जाएंगे। यहाँ पर ये जो छोटे छोटे दो commas होते हैं ये भी close हो जाएंगे। तो यहाँ तक प्यारे बच्चों को समझ आ गई। नेक्स्ट बढ़ते हैं। Which word of pronunciation key? Which word pronunciation key is have been the same pronunciation as in the word given below? Life, light. Same pronunciation में देखते हैं। Fight, kite. Night, might. Okay, symbol used your dictionary. All. फैमिली और बैरियर्स, इसमें हम देखेंगे डेली, हार्डली और बैरियर्स का कैरियर्स आ जाएगा। तो सिंबल इसमें कौन सा लगेगा? ए, फैमिली, राइट। केस ए अब यहाँ पर लगेगा, और फॉरगिव। तो इसके सबसे पहले हम प्रोनाउंसिएशन वाले सेम वर्ड देखते हैं। फोर्स, बास, forsake और बेस। तो सिंबल कौन सा है? ई। डिस्टिट्यूट एंड सूट्स, तो इसके मोर प्रोनाउंस सेम वर्ड्स क्या है? फ्रूट्स और परसुइट्स। और इसका जो सिंबल है वो क्या है? यू, यानी यू। ये सिंबल में हम इसे यू पढ़ते हैं, यू, राइट। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ। राइट प्रेसी ऑफ पेज पैराग्राफ नंबर 5। तो इन्होंने
یعنی ٹوٹل جتنے ورڈ ہیں اس کو ہم نے 3 پہ ڈیوائڈ کرنا ہے، جو آنسر آئے وہ ورڈ ہم نے لکھنے ہیں۔ یہ ٹوٹل نمبر کاؤنٹ کر لیں، سپوز کہ 90 ہیں تو 30 ہم لکھ دیں گے۔ تو اب ہم نے دیکھیں اس کی پریسی کیسے بنائی۔ دا جیوز ور دا bitter enemies of the Holy Prophet. They brought their suits to the Holy Prophet and decided according to Jewish law. He strictly followed the commandment of Allah، اور فل سٹاپ بھی لگانا یہاں پہ۔ تو یہ اس کی پریسی ہوگی۔ پیارے بچوں کو یہاں تک سمجھ آ گئی؟ تو رائٹ این ایسے آن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایز این ایگزامپلری جج، نمونے کے طور پر آپ ایک جج تھے، تو آپ نے اس میں انٹروڈکٹری پیراگراف بنانا ہے۔ تو ایک پیراگراف میں کیا لکھنا ہے؟ پیراگراف فار کی آئیڈیاز، سپورٹنگ ڈیٹیل لکھنی ہے، دوسرا پیراگراف، تیسرا پیراگراف، اور آخر میں چوتھا اور کنکلوڈنگ پیراگراف۔ تو یہ میں نے آپ کے لیے تیار کر دیا ہے، ہم اسے دیکھتے ہیں۔ پہلا پیراگراف انٹروڈکٹری۔ حضرت محمد is a great example of justice to all mankind. He practically proved that no one could be more just and equitable than the messenger of Allah Almighty. As head of the state of Medina, he decided all the cases on merit with justice and equity, irrespective of color, creed, and race. Once a Quraysh woman was found guilty of stealing. Some people wanted to save her from punishment in order to protect the honor of the family of the Quraysh. They asked Hazrat Osama bin Zaid to intercede on her behalf. He requested the Holy Prophet to forgive her. The Holy Prophet very furiously said, Bani Israel was reigned because of this. They applied law to the poor and forgave the rich. The hands of the guilty women were cut off. نیکسٹ پیراگراف دیکھتے ہیں، سپورٹنگ جسے ہم کہیں گے۔ پہلا انٹروڈکٹری تھا، دوسرے اب سپورٹنگ ہے۔ The Holy Prophet was well known for his justice. Even the Jews who were his bitter enemies brought their suits to him. He decided their suits in accordance with the Jewish law. He very strictly followed the commandment of Allah in regard of justice. Holy Prophet administered justice even if it was against his own interest or the interest of those who were near and dear to him. When he was on his deathbed, he proclaimed, if I owed something to anyone or I wronged any person or damaged anyone's property or honor, my persons, my honor and property are here. He may take revenge from me in his word. In this word, he never made any concession in implementation of the justice. تو پیارے بچوں، یہ تھا آج آپ کا لیسن۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ، اگلے چیپٹر کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہو جاؤں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، دوستوں کو شیئر کیجیے گا۔ ٹیوشن کی لعنت سے جان چھڑوائیں، گھر پہ رہیں، اور یہاں سے آپ کو ہر ایک ڈیفیکلٹی کا آنسر ملے گا۔ آپ مجھے ڈائریکٹ واٹس ایپ پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ کسی چیز انگلش کے کوئی نوٹس چاہیے ہو، کوئی بھی آپ کو کسی بھی قسم کی ایمبیگوٹی ہو، کوئی مسائل ہو، تو ان کے حل کے لیے ہر دم تیار، ہر دم حاضر، آپ کی دعاؤں کا طلبگار۔ بہت جلد اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہو جاؤں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔